अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। माय नेम इज़ कामरान शाह एंड यू गाइस आर वाचिंग आवर यूट्यूब चैनल AK एजुकेशन। सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी क्लास 12 इंग्लिश। हमारे पास पोएम नंबर 5 है एंड द पोएम नेम इज़ लाइन्स फ्रॉम एन एसे ऑन मैन। इससे पहले हमने लाइन्स फ्रॉम एंडेमियन को जो है वो डिस्कस आउट किया था, और उसी तरीके से ये जो पोइम है ये भी एक काफ़ी लॉन्ग पोम है और इसकी भी कुछ लाइंस को हम जो है वो डिस्कस आउट करने वाले हैं। उसकी उर्दू एक्सप्लेनेशन में आपको दूंगा और लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन होगी उसकी। लेकिन पोइम के ऊपर आने से पहले सबसे पहले हम जो है पोइम की थीम के बारे में, पोइट के बारे में ब्रीफ इंट्रोडक्शन लेते हैं, ताकि अगर एग्ज़ाम में आपसे उससे रिलेटेड कुछ पूछा जाए तो आप उसका आंसर कर सकें। तो सबसे पहले ये पोएम लिखी है हमारे पास लाइन्स फ्रॉम एन एसे ऑन मैन, लिखी गई है बाय पोएट अलेक्जेंडर पोप। अलेक्जेंडर पोप नाम के एक जो है वो पोएट थे जिनके थ्रू ये पोएम लिखी गई। और अलेक्जेंडर पोप जो थे वो ऑगस्टस एरा के जो है वो शायर थे। एंड अगर ऑगस्टस एरा की अगर हम बात करें तो ऑगस्टस एरा शुरू होता है सन 1700 से लेकर 1745 तक ये एरा चला था, और इस एरा के काफ़ी मशहूर शायर थे हमारे पास अलेक्जेंडर पोप, जिन्होंने ये पोम लिखी है एन एसे ऑन मैन। सबसे पहले ही वॉज बॉर्न इन लंदन, लंदन में ये पैदा हुए, एंड ही वॉज अ रोमन कैथोलिक। ठीक है, उस वक्त जिस टाइम ये उस वक्त के दौर में इंग्लैंड के अंदर दो फ़िरके हुआ करते थे, जैसे हम मुसलमानों के अंदर भी देखते हैं कि काफ़ी सारे फ़िरके हमें नज़र आते हैं। तो उस वक्त इंग्लैंड के अंदर दो फ़िरके हुआ करते थे, एक था जिसको हम कहते हैं रोमन कैथोलिक्स और दूसरे थे चर्च ऑफ इंग्लैंड वाले। रोमन कैथोलिक्स जितने भी थे वो ये कट्टर ईसाई थे, मतलब दोनों थे क्रिश्चियंस ही, लेकिन जो रोमन कैथोलिक्स थे वो अपने दीन को, अपने मज़हब को बहुत ज़्यादा जो है फॉलो किया करते थे, और चर्च ऑफ इंग्लैंड वाले इतना उस तरीके से फॉलो नहीं किया करते थे। तो ये क्या थे, रोमन कैथोलिक थे और अपने मज़हब को, अपने दीन को जो है, ईसाइयत को, क्रिश्चियनिज़म को जो है बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से फॉलो किया करते थे, हर चीज़ उसमें माना करते थे। तो नेक्स्ट, ही सफ़र्ड विद टीबी एट द एज ऑफ 12 साल की उम्र में उनको टीबी हो गई, और फिर बाद में जाकर उस चीज़ से वो जो है वो ठीक हो गए, लेकिन उसकी वजह से उनकी हाइट जो है वो काफ़ी छोटी रहेगी। 4.6 में ख्याल से इनकी जो है वो हाइट है। और अगर हम थीम की बात करें पोइम की, और थीम हमारे पास है इग्नोरेंस टू द फ्यूचर इज़ द ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह, यानी कि हमारे मुस्तकबिल से हमारी जो नाआशनाई है, हमारे मुस्तकबिल से हमारी जो नाआशनाई है, या फिर हमें जो अपने मुस्तकबिल के बारे में नहीं पता, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है। क्योंकि अगर हमें अपने मुस्तकबिल के बारे में पता होता तो क्या हम दुनिया में ज़िंदा रह सकते। इतनी अगर मान लें एक शख्स है, उसको पता है कि अगले साल बाद एक साल बाद या अगले साल उसकी डेथ होने वाली है, तो क्या वो पूरा साल सिर्फ उसी परेशानी के अंदर, उसी टेंशन के अंदर वो ज़िंदा रहेगा और कोई काम नहीं करेगा। तो इस वजह से जो फ्यूचर से या मुस्तकबिल से हमारी जो नाआशनाई है, या फ्यूचर हमें जो जिस नहीं पता, हमें उस चीज़ के बारे में नहीं बताया गया, तो अल्लाह ताला की तरफ से ये हमारे लिए क्या है, एक बहुत बड़ी नेमत की बात है। एंड दिस पोम इज़ रिटन इन हीरोइक कपलेट। हीरोइक कपलेट का मतलब क्या होता है कि ये जो पोएम है हमारे पास, ये राइमिंग कपलेट्स के अंदर लिखी गई है, यानी कि आखिरी के वर्ड इसके क्या होंगे, राइम कर रहे होंगे। एंड दिस पोम इट इज़ अ काइंड ऑफ लेटर टू लॉर्ड बॉलिंगब्रुक, एक चर्च ऑफ इंग्लैंड से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स हैं लॉर्ड बॉलिंगब्रुक। उनको जो है एक ख़त है। अब ख़त किसका है, अलेक्जेंडर पोप का है। ठीक है, ये दो शख्स हैं, एक अलेक्जेंडर पोप हैं और दूसरे जो है लॉर्ड बॉलिंगब्रुक हैं। इनके दरमियान जो है वो डिस्कशन चल रही है, यानी डिबेट चल रही है ऑन द टॉपिक ऑफ फेट। नाउ व्हाट इज़ फेट? फेट कहते हैं तकदीर को। ठीक है, तो जो रोमन कैथोलिक्स हैं ये तकदीर को जो है बहुत मानते हैं और कहते हैं कि हमारी तकदीर में जो कुछ लिख दिया गया है, हम सब कुछ उसी के अकॉर्डिंगली जो है वो ये सारी चीज़ें चल रही होती हैं। बट अगर हम चर्च ऑफ इंग्लैंड के बारे में बात करें तो वो तकदीर को इतना नहीं मानते। ठीक है, जो फेट के बारे में अलेक्जेंडर पोप का जो नज़रिया है वो काफ़ी डिफरेंट है, और लॉर्ड बॉलिंगब्रुक का जो नज़रिया है वो काफ़ी डिफरेंट है, आपस में बहस कर रहे हैं। और अगर हम एज अ मुस्लिम बात करें तो हमें इस बात के बारे में भी पता है कि अल्लाह ताला ने लोहे महफूज के अंदर, यानी बुक ऑफ फेट के अंदर, हर वो चीज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक जितने भी शख्स आएंगे उनके बारे में, उनके तमाम अहवाल के बारे में लिख दिया गया है कि आज हमारे साथ क्या होने वाला है, कल हमारे साथ क्या होगा, ये पत्ते हिलेंगे या नहीं, ये सारी चीज़ें लोहे महफूज के अंदर जो है वो लिख दी गई हैं।
تو ہم بھی ایز اے مسلم فیٹ کے اوپر یا تقدیر کے اوپر یقین رکھتے ہیں. لیکن اس میں اگر ہم مسلمس کے اندر بھی بات کریں تو کچھ کانفلکٹس آتے ہیں کہ کچھ لوگ یہ ضرور سوچتے ہیں کہ دعاؤں سے تقدیر بدلی بھی تو جا سکتی ہے، بٹ ایسا پاسبل نہیں ہے. آپ کی مدر یا پھر آپ کے چاہنے والے آپ کو دعائیں دیتے ہیں کہ خدا تمہاری عمر لمبی کر دے، تم 100,000 سال جیو، تو اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی عمر اگر 50 سال یا 60 سال لکھ دی گئی ہے، مان لو 50 سال لکھ دی گئی ہے لوح محفوظ کے اندر یا بک آف فیٹ کے اندر، تو اس کا ہرگز مقصد بھی یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی عمر 51 سال ہو جائے گی لوگوں کی دعائیں کرنے کی وجہ سے. تو ایسا بالکل بھی پاسبل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو ایک تو اس میں یہ فیکٹر آ جاتا ہے. سیکنڈ یہ فیکٹر آ جاتا ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ دعاؤں سے تقدیریں بدل بھی تو جاتی ہیں، کہ جیسے کہ ایک علامہ اقبال کا ایک بہت ہی فیمس جو ہے وہ شعر ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے پوچھے کہ تیری رضا کیا ہے. تو یہاں پر علامہ اقبال کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ اگر آپ دعائیں کریں گے تو آپ کی زندگی بڑھ جائے گی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. علامہ اقبال نے اس وقت بیسیکلی وہ جو دور تھا اس وقت مسلمان جو تھے بر صغیر کے لوگ یہ انگریزوں کے غلام تھے، اور مسلمانوں نے یہ سوچا کرتے تھے کہ ہماری قسمت ہماری تقدیر میں ہمیشہ غلامی ہی لکھی ہے. تو علامہ اقبال نے ان کے حوصلے بلند کرنے کے لیے اور ان کو انگریزوں کے چنگل سے چھڑانے کے لیے، ان کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے یہ شعر جو ہے وہ لکھا تھا اور پڑھا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے پوچھے کہ تیری رضا کیا ہے. یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ تمہاری جو تقدیر میں غلامی نہیں لکھی، تم اس کو بدل سکتے ہو. تو اس کا مطلب یہ تھا. اس کا ہرگز مقصد یہ بالکل بھی نہیں تھا کہ آپ اپنی اگر آپ کو دعائیں دیتا ہے یا پھر اگر آپ کی ماں آپ کو دعائیں دیتی ہے تو اس کے تھرو آپ کو پتہ چلا آپ کی زندگی بڑھ جائے گی. ایسا بالکل بھی پاسبل نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ کہ فیٹ کے بارے میں، تقدیر کے بارے میں آپ کو تھوڑی سی ان چیزوں کا جو ہے وہ الہام ہو گیا ہوگا. اور اگر کوئی دیکھیں، اگر آپ کو کوئی دعائیں دیتا ہے، اگر آپ کا کوئی چاہنے والا یا آپ کا کوئی اپنا آپ کو دعائیں دیتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دے کیئر فار یو. اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کی دعائیں دینے سے آپ کی زندگی بڑھ جائے گی یا آپ کچھ سال اور جی لیں گے. اس کا اگر ماں آپ کی دعائیں آپ کو دیتی ہے اور اگر آپ کے چاہنے والے آپ کو دعائیں دیتے ہیں، دیٹ مینس کہ اس عمر کے اندر آپ کی برکت ہو جائے گی اور اس عمر کے اندر آپ ایسے اچھے کام کر جائیں گے کہ دنیا آپ کو یاد رکھے گی اور آخرت میں بھی آپ کا حساب اچھا ہوگا. اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے. یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ کی عمر بڑھ جائے گی، اور نہ ہی کسی کو کوئی یہ بتا سکتا ہے. یہ ایک بات بھی کانسیپٹ یاد رکھیے گا کہ میں ایک جو ہے میں انٹرویو دیکھ رہا تھا کہ ایک عورت جو ہیں، ایک خاتون جو ہیں، بہت بڑے اسلامک اسکالر ہیں، ان سے کویشچن یہ کرنی تھی کہ اگر ہر چیز لوح محفوظ میں لکھ دی گئی ہے، ہر چیز جو ہے ہماری تقدیر میں لکھ دی گئی ہے، تو ہم جو گناہ کرتے ہیں ظاہر سی بات ہے وہ بھی تو ہماری تقدیر میں لکھے گئے ہیں، تو اس کا گناہ ہمیں کیوں ملے گا؟ تو اس کا جو جواب جو ہے وہ جو اسلامک اسکالر تھے انہوں نے بہت اچھے طریقے سے دیا تھا، اور اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اشرف المخلوقات بنایا ہے. یعنی اچھے اور برے کی تمیز ہمیں اس چیز کے بارے میں پتہ ہے کہ اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے. تو ہماری تقدیر میں یہ لکھا گیا ہے کہ ہماری تقدیر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مان لیں کہ آپ کے سامنے چوائس آئے گی یہ برا کام کرنے کی، تو یہ آپ یس کرتے ہیں یا نو کرتے ہیں، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، یعنی اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دی ہے ہماری تقدیر میں گناہ تو ہم جو ہے ہمیں گناہ کیوں ملے گا. تو ایسا بالکل بھی نہیں. انسان اشرف المخلوقات ہے اور اس چیز کی اچھے اور برے کی تمیز ہے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے. اسی لیے ہمیں اتنی عقل، اتنا شعور جو ہے وہ عطا کیا گیا ہے تاکہ ہم اچھے برے کے درمیان تمیز کر سکیں. اس وجہ سے گناہ ہمیں ملتا ہے اگر ہم برا کام کرتے ہیں تو. ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ کہ سمجھ آ گیا ہوگا فیٹ کے بارے میں یا تقدیر کے بارے میں. تو بغیر ٹائم ویسٹ کیے ہم پوئم کی طرف چلتے ہیں. تو سب سے پہلی لائن ہے ہیون فرام آل دا کریچر ہائڈ دا بک آف فیٹ. خداوند تعالیٰ نے یا خدا کی ذات نے تمام انسانوں سے لوح محفوظ کو یا بک آف فیٹ کو، کتاب تقدیر کو سے جو ہے وہ چھپا لی ہے. یعنی کہ آپ کی زندگی میں کیا ہونے والا ہے آپ سے چھپا لیا گیا. آل بٹ دا پیج پرسکرائب دیئر پریزنٹ اسٹیج. صرف اور صرف ان کے سامنے کیا بتایا گیا؟ ہمیں صرف ہمارے پریزنٹ کے حال کے بارے میں پتہ ہے، یعنی کہ ہماری پریزنٹ اسٹیج کے بارے میں پتہ ہے. اس کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہوگا ہمیں اس چیز کے بارے میں بالکل بھی آگاہی نہیں ہے. فرام بروٹس وٹ مین اینڈ فرام مین وٹ اسپرٹس نو.
जानवरों से वो हर कुछ छुपा लिया गया जो इंसान जानते हैं, और इंसानों से वो हर चीज़ छुपा ली गई जो फरिश्ते जानते हैं। जैसे कि मान लें कि हम जानवरों को की कब कुर्बानी होनी, जैसे हम कुर्बानी के लिए जानवर लेके आते हैं तो हमें पता है, एग्जैक्ट टाइम पता होता है कि हमने इनको कब ज़िबा करना है, कब कुर्बान करना है अल्लाह ताला की राह में, लेकिन उसको वो चीज़ के बारे में नहीं पता होता। तो जानवरों से हर वो चीज़ छुपा दी गई जो इंसान जानते हैं, और इंसानों से वो हर चीज़ छुपा ली गई जो फरिश्ते जानते हैं। यानी हमारी रूह कब कब्ज़ होनी है वो फरिश्ते जानते हैं, हमें इस चीज़ के बारे में आगाही नहीं है। तो और हु कुड सफ़र बीइंग हियर बिलो, अगर किसी को ये पता होता कि उसकी मौत कब होने वाली है और वो कब इस दुनिया से जाने वाला है, तो क्या कोई दुनिया में रह पाता। जैसे कि मैंने पहले भी आपको एग्जांपल दी कि अगर ये कोई ऐसा शख्स है जिसको पता है कि अगले साल उसकी डेथ होने वाली है, तो वो पूरा साल टेंशन में रहेगा, पूरा साल परेशानी के आलम में रहेगा और कोई काम नहीं करेगा और टेंशन में वो दुनिया से चला जाएगा। द लैम डायरॉइड डूम्स द ब्लीड टुडे, एक भेड़ का बच्चा जिसने खून में आज नहा जाना है, हैड ही दाई रीज़न वुड ही स्किप एंड प्ले, एक भेड़ का बच्चा जो कि हमने लाया है, आप लाते हैं कुर्बानी के लिए, और वो जो है अगर उसको पता चल जाए कि उसने जो है दुनिया से चले जाना है, तो क्या वो उछलेगा कूदेगा, या फिर क्या वो जो है इस तरीके से जो है उछलता है कूदता है। भेड़ का बच्चे की अगर हम बात करें, या फिर बकरी के बच्चे की बात करें, या बकरे की बात करें, तो वो उछलता है कूदता है। तो अगर उसको पता चल जाए कि उसका इस दुनिया में आखिरी दिन है, तो क्या वो उछलेगा कूदेगा। एंड प्लीज टू बी द लास्ट एंड क्रॉप्स द फ्लावरी फूड, और आखिरी वक्त तक वो उछलता कूदता है और जो है वो घास फूस वगैरह वो खा रहा होता है। एंड लिक्स द हैंड जस्ट रेज टू शेड हिज ब्लड, और उसी हाथ को चाटता है जिसने उसको कुर्बान कर देना है, यानी जिसने उसका खून बहा देना है। ओ ब्लाइंडनेस टू द फ्यूचर काइंडली गिवन, ए खुदा तेरा शुक्र है, तेरा शुक्रिया कि तूने हमें जो है मुस्तकबिल से आगाही नहीं दी, हमें हमारे मुस्तकबिल को हमसे छुपा लिया, तो तेरा शुक्र अदा कर रहा है। अलेक्जेंडर पॉप इस पोम के अंदर दैट ईच में फिल द सर्कल मार्क बाय हेवन, और क्योंकि अगर हमें इस बात के बारे में पता होता कि हमारी मौत कब होने वाली है या हम कब इस दुनिया के से जाने वाले हैं, तो दुनिया में इंसानों को जिस काम के लिए भेजा गया है तो वो कभी वो करते ही नहीं, वो पूरी ज़िंदगी उसी टेंशन में रहते हैं कि हमने आज मर जाना है, इस टाइम मर जाना है, तो वो उसी टेंशन में रहते, तो कोई अपना काम नहीं करता। एंड हु सीज विद इक्वल आई एज गॉड ऑफ ऑल, क्योंकि खुदा ने हमें इन तमाम चीज़ों के बारे में क्यों नहीं बताया, क्योंकि वो सबका खुदा है, क्योंकि वो सबको एक ही निगाह से देखता है। A hero perish और स्पैरो फॉल, एक बहुत बड़ा सूरमा या एक बहुत बड़ा हीरो जब इस दुनिया से जाता है, या फिर एक छोटा सा मामूली सा परिंदा यहाँ से जाता है, उसकी नज़र में दोनों क्या हैं, बराबर हैं। एटम एंड सिस्टम इनटू हर्डल, एक मादे का ज़र्रा और एक पूरा सिस्टम यानी निज़ाम शमसी की बात हो रही है, इस तमाम निज़ाम शमसी को वो एक सेकंड के अंदर वो क्या कर सकता है, तबाह कर सकता है। एंड नाउ अ बबल ऑफ बर्स्ट नाउ अ वर्ल्ड, और एक पानी के बुलबुला फटने तक वो इस दुनिया को तश्कील दे सकता है, यानी इस दुनिया को जो है वो बना सकता है, क्योंकि जो है अल्लाह ताला ने सिर्फ कुन कहा था और दुनिया जो है वो तश्कील हो गई थी, ये पूरे दो जहान जो है वो बन गए थे। तो खुदा कहता है होप हमली देन विद ट्रम्बलिंग पेनी एंड सोल, और वह खुदा कहता है कि आजिज़ी से ऊपर जाओ, खुदा कहता है कि आजिज़ी अपनाओ, झुक के चलो, ऊपर जाओ। विद ट्रम्बलिंग पेनी एंड सोल, जैसे परिंदा जो है अपने परों को फड़फड़ाते हुए ऊपर जाता है, यानी इस लाइन के अंदर हमें ये बताया जा रहा है कि दुनिया के अंदर हमेशा आजिज़ी और इनकिसारी के साथ जो है वो ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, अकड़ कर नहीं चलना चाहिए। एंड वेट द ग्रेट टीचर डेथ, और हमेशा अजीम उस्ताद यानी मौत का इंतज़ार करना चाहिए, मौत से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि मौत के बाद ही हमारी असल हकीकी ज़िंदगी शुरू होती है और उन तमाम बातों के बारे में पता चलता है जो हमसे छुपाई गई थी। एंड गॉड एडोर, और खुदा से बेपनाह मोहब्बत करो, क्योंकि खुदा ही तुम्हारे सबसे करीब है। एंड
what future bless and give not to thee and he give not thee to know, اور مستقبل میں وہ ہمیں کیا کن رحمتوں سے نوازنے والا ہے وہ ہمیں اس چیز کے بارے میں نہیں بتاتا. but gives the hope to thy blessing now, لیکن ہمیں امید دلاتا ہے کہ ہم نوازے جائیں گے, ہمارے اوپر رحمتوں کی بارش کی جائے گی. hope spring eternal in the human breast, اور انسان کے دل میں امید ڈالتا ہے کہ تم ایک نہ ایک دن جس چیز کی تمہیں چاہ ہے اس چیز سے تم نوازے جاؤ گے. and man never is but always to be blessed, اور یہ بڑی فیمس کوٹ ہے اور فیمس لائن ہے الیگزینڈر پوپ کی کہ یہ کہتے ہیں انسان نوازا نہیں جاتا بلکہ نوازا جانے والا ہوتا ہے. یعنی کہ تھوڑا سا ویٹ, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے, اگر ہم کچھ دیر اور صبر کریں گے تو ہمیں بہت میٹھا صبر کا پھل ملے گا. تو انسان نوازا نہیں جاتا بلکہ صرف نوازا جانے والا ہوتا ہے, ہمیں کچھ انتظار کرنا ہے صرف. and the soul is uneasy and confined from home, اور ہماری جو روح ہے یہ بہت ہی ان ایزی فیل کر رہی ہے ہمارے جسم کے اندر. آپ کو پتہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے مٹی کا پتلا بنا کر اس میں روح کو پھونک دیا تھا. ہم مسلمان اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مٹی کا پتلا بنا کر اس میں روح کو پھونک دیا تھا. تو اسی طریقے سے ہماری جو روح ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی ہمارے پاس امانت ہے, اور وہ ہماری جسم کے اندر کافی ان ایزی فیل کر رہی ہے. and rest and expatiate in a life to come, اور وہ یہاں سے جب چلی جائے گی تو وہ آزاد ہو جائے گی. جب ہماری موت ہو جائے گی تو یہ روح اللہ تعالیٰ کے پاس چلی جائے گی اور وہ آزاد ہو جائے گی. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم انسان دنیا کے اندر رہتے ہوئے بہت سارے گناہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جب ہم گناہ کرتے ہیں تو ہماری روح جو ہے وہ کافی زیادہ ناپاک ہو جاتی ہے, پامال ہو جاتی ہے. تو اس کی وجہ سے ہماری روح جو ہے اس دنیا کے اندر ہمارے جسم کے اندر ان ایزی فیل کرتی ہے, اور جب وہ یہاں سے آزاد ہو جاتی ہے تو وہ آزاد فیل کر رہی ہوتی ہے. اور اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ دنیا میں ہمیں کم سے کم برے اعمال کرنے چاہیے, برے کام نہیں کرنے چاہیے, کیونکہ جس کی وجہ سے ہم برے کام تو کرتے ہیں تو ہماری روح جو ہے وہ ناپاک ہو جاتی ہے, ہماری روح گندی ہو جاتی ہے, اور جب وہ خدا کے پاس جاتی ہے تو وہ شکایت کرتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر آ کے یہ جو پوئم ہے ہماری الائنس فرام این ایسے ون مین وہ ختم ہو جاتی ہے. آئی ہوپ کہ اس کی جو ایکسپلینیشن ہے لائن بائی لائن وہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی. اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویشچن ہے تو لازمی ہم سے کامنٹ سیکشن کے اندر پوچھیے گا. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.